अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़ैनब अफीफ़ा है। आप देख रहे हैं इस्लामिक मॉडल स्टोरीज। आज हम सुनेंगे राबिया बसरिया का वाक़या। राबिया बसरिया कौन थी? ऐसा कौन सा अमल करती थी जिसकी वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हुई? अगर आपको इस्लामी वाक़या पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। ये हिजरी की पहली सदी की बात है। बसरा में इस्माइल नाम के एक नेक बुजुर्ग रहते थे। वो बहुत इबादत गुजार थे, देखने में बहुत गरीब थे। उनके घर में सिर्फ बेटियां ही थी। बेटी अल्लाह की रहमत होती है, इसलिए वो इस पर बहुत खुश और शुक्रगुजार थे। कुछ वक्त के बाद अल्लाह ने उन्हें फिर एक बेटी से नवाजा। ये उनकी चौथी बेटी थी। इसका नाम उन्होंने राबिया रखा। उनकी ये बेटी आगे चल के बहुत बड़ी वलिया बनी और राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर। जिस रात राबिया बसरिया की पैदाइश हुई, उनके वालिद हजरत इस्माइल के पास इतना भी तेल नहीं था कि चिराग जलाकर घर में रोशनी करते। आपकी बीवी ने कहा, चिराग जलाने के लिए पड़ोसी से थोड़ा तेल मांग लीजिए। आप न चाहते हुए भी पड़ोसी के दरवाजे पे गए। दस्तक देना ही चाहते थे कि रुक गए। आप रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह से वादा किए थे, दुनिया के खातिर किसी के सामने हाथ न फैलाएंगे। आप बिना कुछ कहे, बिना मदद मांगे आप घर वापस आ गए और घुटनों पर सर रखकर बैठ गए। बैठे बैठे आंख लग गई और उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम्हारी ये बेटी सरदार होगी और इसकी शफाअत से मेरी उम्मत के 1000 लोग बख्श दिए जाएंगे। आंख खुली तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में खूब रोए। हजरत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैह का उपनाम उम्मुल खैर था। आप अपने कबीले बनो कैस बिन अदी से ताल्लुक रखती थी, इसलिए आपको कैसिया अदविया कहा जाता था। आप 95 या 99 हिजरी में बसरा में पैदा हुए। बसरा की रहने वाली थी, इसलिए बसरिया कहलाई। आप बहुत इबादत गुजार। आप हजरत मरियम यानी आप ईसा अलैहिस्सलाम की माँ की तरह थी, जिनका कुरान में कई बार जिक्र हुआ। उनकी तरह आप भी इबादत करने वाली, नेक और पाक दामन और शर्म हया वाली थी। आप रहमतुल्लाह अलैहा इबादत और रियाजत में अपने जमाने के लोग में सबसे अलग थी। तमाम अल्लाह वालों की नजर में आप बहुत इज्जतदार थी। आप रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी का हाल दिल से जुड़ने वालों की एक मिसाल थी। जब आप रहमतुल्लाह अलैहा थोड़ी बड़ी हुई तो आपके माँ बाप का इंतकाल हो गया। उसी वक्त बसरा में अकाल सूखा पड़ा, जिससे लोग भूख से मरने लगे। उस दौरान आपकी तीनों बहनें भी आपसे बिछड़ गईं और इस तरह आप अकेले रह गईं। इस बेबसी की हालत में एक दिन एक जालिम ने आपको अगवा कर लिया और सिर्फ कुछ पैसे के बदले बेच दिया। आप रहमतुल्लाह अलैहा गुलामी की जिंदगी गुजारने लगी। एक दिन आप किसी जरूरी काम से गली से गुजर रही थी, तभी अचानक अजनबी आदमी आपके सामने आया। आप चाहती थी कोई गैर आदमी आपको न देखे। आप तेजी से अपने घर की तरफ दौड़ते वक्त आपका पैर किसी चीज में फंस गया और आप गिर पड़ी, जिससे आपका हाथ टूट गया। तब आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगी, या अल्लाह, मैं गरीब और यतीम बेसहारा हूँ। पहले ही गुलामी की जिंदगी गुजार रही हूँ, अब मेरा हाथ टूट गया। इसके बावजूद मैं तेरी रजा चाहती हूँ। काश मुझे पता चल जाता तू मुझसे राजी है या नहीं। फिर उठकर घर की तरफ पहुंची। हजरत राबिया बसरिया शुरू ही से इबादत करने वाली थी। वो दिन रात इबादत में लगी रहती, दिन में रोजा रखती और रात में नफिल पढ़ती। एक रात आप अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआ कर रही थी। उसी वक्त उनके मालिक यानी जिनकी गुलामी में आप थी, उनकी नींद खुल गई। उन्होंने देखा कि राबिया सर सजदे में रखी हुई थी और अल्लाह से कह रही थी, मौला, तू जानता है कि मैं हर वक्त तेरी इबादत करना चाहती हूँ, लेकिन तूने मुझे किसी और का गुलाम बना दिया, इसलिए मुझे उसका हक भी अदा करना पड़ता है। ये मंजर देख के मालिक परेशान हुआ कि मैं एक ऐसी पाक हस्ती से काम ले रहा हूँ, हालांकि मुझे इनकी खिदमत करनी चाहिए। अगली सुबह मालिक ने कहा, आज से आप आजाद हैं। अगर आप यहीं रहें तो मेरे लिए खुशी की बात होगी और आप कहीं और जाना चाहती हैं तो जा सकती हैं। इसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैहा वहाँ से चली गईं और तन्हाई में रहकर इबादत में मसरूफ हो गईं। बसरा के एक बड़े बिजनेसमैन अबू सुलेमान हाशमी ने उलमा से पूछा, क्या मेरे लिए शादी करना बेहतर होगा? उन्होंने सलाह दी, तुम हजरत राबिया बसरिया से निकाह कर लो। फिर उन्होंने राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैह को खत लिखा, निकाह का पैगाम दिया और कहा, मेरी रोज की आमदनी 80,000 दिरहम है। मैं 1 लाख दिरहम महर के बदले आपसे निकाह करना चाहता हूँ। अगर आप राजी हो तो मुझे खबर दें। आप रहमतुल्लाह अलैहा ने जवाब में लिखा,
بے شک دنیا سے دور رہنا بدن اور دل کو طاقت دیتا ہے اور دنیا کی چاہت دکھ اور پریشانی کی وجہ بنتی ہے۔ جیسے ہی تمہیں یہ خط ملے آخرت کی تیاری شروع کر دو اور آخرت کے سفر کے لیے ضروری سامان جمع کرنے کے لیے جٹ جاؤ۔ اپنا مال آخرت کے لیے جمع کرو، اپنے آپ کو وصیت کرنے والا بناؤ، دوسروں کو اپنا وصی مت بناؤ اور لگاتار روزے رکھو۔ اگر اللہ مجھے تم سے 2 گنا مال دے اور اس کی وجہ سے ایک پل بھی اللہ کی یاد سے دور ہو جاؤں تو مجھے ایک پل بھی منظور نہیں، میں اسی حال میں خوش۔ حضرت رابعہ بصریہ سے پوچھا گیا آپ نکاح کیوں نہیں کرتی؟ انہوں نے فرمایا 3 چیزیں میری غم کی وجہ ہے۔ پہلی میرا خاتمہ ایمان پر ہوگا یا نہیں، دوسرا قیامت کے دن میرا نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا یا الٹے ہاتھ میں، کیونکہ جن کا نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جنت میں جائے گا اور جن کا نام اعمال الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ میرا شمار کس میں ہوگا؟ اگر کوئی میرا یہ 3 غم دور کر دے تو میں نکاح کر لوں گی۔ آپ کی خادمہ بتاتی ہیں آپ ساری رات نماز میں لگی رہتی، صبح صادق کے وقت تھوڑی دیر کے لیے مصلی پر ہی لیٹ جاتی، یہاں عمل کر لے وہاں سو جانا، اس کے بعد وہ پھر سے عبادت میں لگ جاتی تھی۔ جب ہلکی روشنی آنے لگتی تو آپ گھبرا کر اٹھ جاتی اور کہتی اے نفس اس فانی دنیا میں کب تک سویا رہے گا، تھوڑی دیر جاگ کر نیکیاں کما لے، قبر میں میٹھی نیند سو لینا، وہاں قیامت تک کوئی نہیں جگائے گا۔ آپ نے اپنی پوری زندگی اسی طرح گزاری، جب رات ہوتی تو لوگ سو جاتے تو آپ خود سے کہتی رابعہ ہو سکتا ہے کہ یہ زندگی کی آخری رات ہو، کل کا سورج دیکھنا نصیب نہ ہو، اٹھو اور اپنے رب کی عبادت کرو تاکہ قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ پھر آپ صبح تک نفل عبادت کرتی رہتی، فجر کی نماز کے بعد آپ دوبارہ کہتی اے نفس مبارک ہو تم نے پچھلی رات خوب محنت کی، لیکن یاد رکھو آج کا دن بھی زندگی کا آخری دن ہو سکتا ہے۔ پھر آپ عبادت میں لگ جاتی، جب نیند کا اثر زیادہ ہوتا ہے تو گھر میں چلنے لگتی اور خود سے کہتی رابعہ یہ تھوڑی سی نیند کا کیا مزہ، اسے چھوڑ دو، قبر میں آرام سے لمبے وقت تک سونا، اپنے رب کو راضی کر لو۔ اس طرح کرتے کرتے آپ نے 50 سال گزار دیے، نہ کبھی بستر پر سوئی نہ کبھی تکیہ پر سر رکھا اور پھر دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ایک بار آپ فرماتی ہیں کہ میں بہت بیمار ہو گئی، جس کی وجہ سے میں رات کی عبادت سے محروم رہی اور دن میں بھی زیادہ عبادت نہ کر سکی، بیماری کی وجہ سے بہت کمزور ہو گئی، لیکن پھر بھی وہ بیماری کی حالات میں عبادت کرنے کی کوشش کرتی، پھر اللہ نے صحت بخشی، پھر سارا دن ساری رات اللہ کی عبادت میں گزارتی۔ ایک رات آپ کو نیند آ گئی، انہوں نے دیکھا کہ میں آسمان میں اڑ رہی ہوں، پھر ایک ہرے بھرے باغ میں پہنچی، میں نے اتنا خوبصورت باغ کبھی نہ دیکھا۔ تو یہ تھا رابعہ بصریہ کی زندگی کا بہترین واقعہ۔ اگر آپ کو اسلامی واقعہ پسند ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔